अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। उम्मीद दी तुस सब बिल्कुल ठीक ठाक हो लिया। मड़े जितने कश्मीरी भैन भ्रा दे, मड़े पाकिस्तानी भैन भ्रा दे, मड़े जितने बच्चे नौजवान बुजुर्ग लोग दे ओवरसीज़ कश्मीरी दे, उम्मीद दी तुस सारे बिल्कुल ठीक हो लिया, खैर खैरियत करने हो लिया। ते गुज़िश्ता जेह्ड़े कुछ दिन गुजरे थोड़े मुश्किल से उस ऊपर, लेकिन हूँ चीज़ें सारियां नॉर्मल हो गई। तो मैं बिल्कुल उम्मीद दी कि मड़े खास कर जितने भी कश्मीरी लोग दे वो बिल्कुल ठीक ठाक हो ले, कुछ ज़रा नुकसान भी होए लेकिन चीज़ों नॉर्मल हो गई। क्योंकि गल है दी कि उस सब एक कौम दे, उस एक मंजिल दी, और उसे साबित करी दसिया दुनिया की स्पेशली इंडिया की कि उस सब एक दे, उस सब एक प्लेटफॉर्म एक तुस आई सकना कि एक जगह पर उस मुतहिद होई ते इस जंग ना जड़ा ना सही मुकाबला किया। पिछले हफ्ते प्रोग्राम में मैं तुसें दसिया सा कि जंग के बादल मंडला रहे सर पे, तो जेडे पाकिस्तानी साढ़े शाहीन गए तो उन्हें फिजा विच गसी जदों बारिश की ना भारत ऊपर, तो उन्हें भी समझ आई उठी कि यार कोई जड़ा ना सही टक्कर ने लोग, मतलब टक्कर क्या खैर मुकाबला उस उन्हें को हो ही नहीं सकना जिस तरह नहीं उन्हें की उसे शिकस्त दी। तो यही जड़ा उसने जो प्रोग्राम का चिनारा दी छां तुस देखने हमेशा उस गल कर रहे हो, कश्मीर नहीं गल कर रहे हो, कश्मीरी सकाफत नहीं गल कर रहे हो, कश्मीरी रंगे नहीं गल कर रहे हो, लेकिन यही ना जो प्रोग्राम का उस सब मिली जी उसनी फतह हुई, मतलब सारे नहीं मिली। कोई ये नहीं कि कोई कश्मीरी का, पंजाबी का, सिंधी का, बलोची का, उस सब एक दे उस सारे मिली तो इस जंग ना मुकाबला किया। तो उस चीज़ा क्यों सैलीब्रेट कर रहे हो, उस यूनिटी क्यों सैलीब्रेट कर रहे हो, क्योंकि कुछ अर्सा पहले तो पता है कि दुनिया मतलब एक ही आसा नहीं देखा जिथे जमहूरीत होनी उथे ये जी चीज़ों होनी होती हो कि इख्तलाफ राय अन्नी उठी, लेकिन एक जी मैसेज गया उठी पाकिस्तान ऐ तो पता नहीं क्या बहुत नेगेटिविटी गई उठी, लेकिन पाकिस्तान उन्होंने दुनिया की दसिया कि यार उस कितने पॉजिटिव दे हों। तो उस अगर कोई चीज़ कोई गल बौने हो या किसी फॉरम ऊपर कोई चीज़ नहीं प्रेजेंट कर रहे हो तो उससे कोई जो सलाहियत थी तो उस कर रहे हो, ठीक है, मतलब उस इस चीज़ा की प्रैक्टिकली साबित किया। और तमाम पाकिस्तानियों से देखा कि जदों साढ़े शाहीन गए इंडिया जी बार बार सीज फायर की वायलेशन की, वॉर क्राइम्स किए, क्या क्या उन्हें नहीं किए, हर मुमकिन कोशिश उन्हें की। उन्हें हवा वै, ज़मीन वै, साइबर अटैक्स वै, मीडिया वॉर, प्रोपेगेंडा, पता नहीं क्या क्या, उन्हें पूरी हर मुमकिन कोशिश की कि उस पाकिस्तान की शिकस्त हो, लोगों की उतने जो लोग थे उन्होंने जज्बा कम करो, बहुत नेगेटिविटी उन्हें बहुत हर कोशिश, और जितनी भी बुजदिलाना कोशिश उन्हें की ना सारी रात ही की। कोई ऐसा कम ने नहीं किया जरा तड़िया रोशनियां किया उन्हें, लेकिन उसे फजर ने वक्त जरा उन्होंने मुकाबला किया। उन्हें दसा कि जो रोशनियां आसमान गनिया तो फिर क्या होना, क्योंकि उन्हें तो राती ने जो है सोचने से कि लोग राती सही ने उथे पाकिस्तानी अफवाज सुती नहीं होली, आवाम सुती नहीं होली, लेकिन उस हर वक्त जागने से इवन कि जो पाकिस्तान ऑपरेशन ना आगाज किया उस वक्त भी सब लोग जागने से, सब मुतहिद से। तो उन ज़ाहिर इतनी बड़ी सेलिब्रेशन, इतनी बड़ी जीत, और इंडिया ने बहुत शुक्रिया भी अदा कर रहे हो कि उन्हें उसे की मौका दिया एक और इतना खूबसूरत दिन सेलिब्रेट है, उसे इसकी रोज़ सेलिब्रेट कर रहे हो, चंद दिनों तक उस कोशिश कर रहे हो कि सेलिब्रेट करो जी, क्योंकि उन्हें एक चीज़ लभी अच्छा इन्नी पौड़ी बजी जाने और स्टार्ट हो जाने तो उसे को बाकायदा एक मौका था, उन्हें उसे की मौका दिया और सब यूनाइट हुई, जितनी भी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी कोई इख्तलाफात से वो ख़त्म हुई है। तो सब लोग यकीन करा कि जदों उसने एयरफोर्स उसने शाहीन उथे गए तो उतनों जदों सही सब सलामत उन्हें की तबाह बर्बाद करी मुड़ी आए तो लोग इतना इस चीज़ा की सेलिब्रेट किया। और पहला बल्कि नूर खान एयरबेस पर जो अटैक हुआ उसके 5 मिनट बाद सारी दुनिया सड़का जैसी उन्हें यकजहती ने इजहार किया, उसने अफवाज करने तो जो लोग ने एक जज्बा होना जंगों जड़ी होनी ना जज्बे को लड़नियाँ पैनियाँ, उसने गला तुझसे खून दीना और खून कहता भी रायगा नहीं करना, तो उसे इसकी जड़ा ना साबित करी दसिया। और लोग इतनी माशाल्लाह सेलिब्रेशन की थी, मैं देखा लोग कि आप ही सड़कों ऊपर पाकिस्तान ने झंडे ही नहीं, इवन के कश्मीरी सब लोग कोई ये नहीं कि कोई अलग अलग सारे ने कल्चर से अलग अलग कौमों से कोई ये नहीं, सब यूनिटी करने, चाहे उसने क्रिश्चियन कम्यूनिटी में और जी साड़ी माइनॉरिटीज़ इतने रहनी उन्हें भी सेलिब्रेट किया इस चीज़ की, क्योंकि उस जितने भी मजहब दे उसने तो ये पैगाम था कि पाकिस्तान एक पुरअमन कौम है, कश्मीरी हों पाकिस्तानी हम सब एक हैं, हमने अमन की बात की और मौका देते हैं इंडिया की 2-3 तड़े उनसे उन्हें की दस कि यार गल करी छोड़ा उसे को बिजी गल करी छोड़ने और डिप्लोमेटिकली चीज़ों, लेकिन उन्हें की इस चीज़ा ने बिल्कुल भी समझ नहीं आई और उन्हें कोई ना कोई हरकत कोई ना कोई काम उन्हें किया है और बेचारे अपनी भी नाकामी बाकी जो लोग दे उन्हें नहीं नाकामी उन्हें बेचारे की भी शर्मिंदा कराइए। लेकिन उसे जड़ा ना उसे इस चीज़ा ने भरपूर फ़ायदा उठाना उसे सेलिब्रेशन की थी। मुख्तलिफ पाकिस्तान ने शहर चा मुख्तलिफ इलाके च जी वीडियोज़ आई और लोग बाकायदा मिठाइयाँ सेलिब्रेशन पटाखे मतलब हर तरह फायर वर्कस फुल जड़ा लोग इस चीज़ा की इंजॉय कर रहे हैं। मतलब तो साई सकना है कि उस 14 अगस्त अपनी आज़ादी ना दिन मनाने से तो उन साल 2 दिन है जे 2 नहीं बल्कि 3 उसने बहुत सारे मौका बल्कि देखा कि 14 अगस्त सा
تو ارشد ندیم نے ایک کامیابی کی اسے کتنا سیلیبریٹ کیا 14 اگست کو نے اور اسے ایک اس نے دیکھا کہ اس انٹرنیشنل لیول پر پرفارم کیا تو اس نے پوری قوم اس کو نے کھڑی سی تو اسے تو ظاہر ہے اس نے شاہین گینے سے اس نے افواج اور مطلب سب لوگوں کی جو ہے نا ایک کمبائن ایفرٹ کی وجہ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں یہ کامیابی ملی ہے. اور اسی جڑی سب سے خوبصورت گل سی کہ اس نے جو آپریشن کا نام سے بنیان المرصوص جو ایک قرآن پاک کی خوبصورت آیت سی اس نے نامے اوپر جو آسا اور آزاد کشمیر جڑے مظفر آباد مسجد اسی جڑی شہید کی انہیں بزدلیں انہیں اس مسجد نے جو دروازہ تھا اس اوپر اتنی خوبصورت جو آیت لکھی نہیں تو جو ایک جذبہ سا. اس کے بعد ہمارے سپاہ سالار ہیں جنرل سید عاصم منیر اور انہوں نے جس طرح اس آپریشن کا آغاز کیا فجر کے وقت مطلب ماشاءاللہ یہی جذبہ تھا, یہی جو کہہ سکتے ہیں کہ آپ ایک جنون تھا لوگوں کے. اور انہوں نے اپنے جو ہمارے اس نے جڑے نکے معصوم بچے شہید کیتے اس نے لوگ شہید کیتے اور اس نے عام سویلینز اوپر عام شہری اوپر انہیں حملہ کیا. انہیں شرم تو نہیں آئی اتنے بچے نکے معصوم اسے نے انہیں حملہ کیا لیکن پاک فوج باقاعدہ جدو آغاز ہوا آپریشن ہوتا ہے اسی نے بچے نے نام لکھا نہ سا کہ یہ انہیں نہ بدلا دا تو خون کہتا بھی رائے گاہ نہیں کرنا اور یقیناً واقعی خون جڑا تھا رائے گاہ نہیں گیا. اور پاکستانی افواج اس چیزہ کی ثابت کری دسیا کہ تسے جڑا ظلم کیتا ہے نا اس نے بچے اوپر اور رات کے اندھیرے میں انہیں اس نے بھرپور جڑا تھا نا مقابلہ کیا اور انہیں لوکے کی جڑا تھا نا صحیح انڈیا کی جڑا مزہ چکھایا. تو میں لگنا تھوڑی انڈیا کی سمجھ آنی چاہیے نہیں کہ آئندہ تھوڑا باز اچھا اٹھی ہے جی حرکتہ نہ کرے سیز فائر تھا ہویا لیکن تو پتہ انڈیا نے ایک تاریخ تھی کہ انہیں کی سمجھ نہیں آنی سارا وہ ایک ایکسٹریمسٹ سوچ تھی مودی نہیں اور اس سے کی نہیں جلا انہیں کی نہیں سمجھ آنی کہ سیز فائر کیا تھا اتھے تھے بلکہ سیز فائر چھوڑا جو تھا بہت بڑی چیز دی سیز فائر اتھے نا جڑے لوگ دے انہیں مطلب سوچ سمجھ تھی ہے نہیں تو دیکھا کہ میڈیا سارا بند ہویا اور انہیں کی اتھے پاکستانی چینلز انہیں سارے بند کری چھوڑے ایک بلیک آؤٹ کری عجیب قسم نہ اور اپنا ایک جھوٹا پروپیگنڈا لوگوں نے دوائش لیکن انہیں لوگوں نے اسے نے جو قوم دی پاکستانی جو ہر چیز ہے کہ کاؤنٹر چیک کر رہے ہیں فیکٹ چیک کر رہے ہیں سوشل میڈیا پر جتنے اس نے نوجوان دے اس حالت اس جنگ نے حالتی جدوں احساس سے ہوں بہت سارے سوشل میڈیا پر پروپیگنڈاز بھی ہوئے لیکن میں دیکھا کہ ایک پاسے جڑے اشتعال پھیلائے والے یا انتشار پھیلائے والے لوگ سے وہ بھی ایسے لیکن دو پاسے جڑے سلجھے نے کوئی سمجھدار اسے نہیں قوم سے یوتھ تھی انہیں زبردست قسم نہ مظاہرہ کیا اور انہیں کہ بالکل سائبر وارئرز نہ بھی جڑا ٹائٹل لبیا اور انہیں ہر ممکن کوشش کی تھی انڈیویجول لیول اوپر انفرادی طور پر جڑا انسان جڑی کنٹریبیوشن کری سکنا سا انہیں کی تھی لوگوں کی سمجھایا کہ اس طرح نہ پروپیگنڈا دا سائبر اٹیک ہویا اس لنک کی نہ کھولا کیونکہ اس نے بہت سارے بزرگ دے جنہیں شاید اتنا ٹیکنالوجی یوز نہیں کر رہی یعنی لیکن ظاہر ہے لوگوں نے جذبات انہیں لوگ پریشان سے لگاتار پاکستان میں مختلف حصوں میں کشمیر میں فائرنگ ہونی سی گولے سٹنے سے پتہ نہیں انہیں کیا شروع کیا نہ سا تو ذرا لوگ پریشان سے لوگ 24 گھنٹے گیا سوشل میڈیا فیس بک اسے مین اسٹریم میڈیا اسے دیکھنے سے کہ کوئی اپڈیٹ اچھا ہے دیکھو یقین کرا کہ اس نے اپنی مڑیاں بھی 2-3 راتی جڑی دنوں جاگنے ہیں لنگیوں کہ اپڈیٹس آنی اسی لگاتار ظاہر ہے وہ اٹیک یا راتی کر رہے سے انہیں اتنی بزدلانہ حرکتوں کی تھیں اپنی شرمندگی لوگوں کی شرمندگی لیکن پاکستان کی جڑا نا بڑا زبردست ہر محاذ پر چاہے وہ فضا وے چاہے وہ پانی وے یا زمینی جنگ وے سائبر اٹیکس وے ٹیکنالوجی وے پاکستانی جڑا نا بھرپور اس نے مقابلہ کیا اس نے مظاہرہ کیا تو ایک جو بہت زبردست ایک جڑا نا پاکستانی طرفہ ایک پیغام سا پوری دنیا کے کہ تو سے او ملک ٹھیک ہے جس نے بیس جڑی لا الہ الا اللہ اوپر بنانا لوگوں نے جذبات ایک اسلامک ملک تھا اور میں لگنا کہ جتنی بھی اسلامک کنٹریز بھی دیا انہیں کے بھی جو ایک میسج تھا اور پاکستان باقاعدہ ثابت کیا اور بہت سے جڑے ممالک دے انہیں اسے نہ ساتھ بھی دیتے اسلامک کنٹریز تو میں لگنا کہ یہ ٹائم دا کہ جتنے امریکہ دا چائنا یہ جو سپر پاورز آئیں اٹھی لیکن اسلام نہ نام تو اس دیکھا کہ اسلام نے نام پر جدوں اسے آغاز کیتے آپریشن نہ تک کوئی اسے کی کامیابی ہوئی تو باقی ملکیں بھی سوچنا چاہیے نا کہ ابھری ذرا تھوڑا سامنے اچھے پاکستانی طرح تھوڑا ہمت کا مظاہرہ کریں کیونکہ نیگیٹیوٹی بہت بڑھنی پروپیگنڈا ہوئی ہے اور سپر پاورز کا بہت زیادہ انفلوئنس تھا لیکن پاکستان جڑا نا تو سمجھ سکنا کہ ڈائنامکس بدلی چھوڑے پاکستان نے گیم چینجر ثابت ہوا بہت سے لوگوں کے اور اسے نے جڑی عوام دی
यकीन करा कि सब लोग इतनी यूनिटी करने और सब इतनी खुशियां सेलिब्रेट करने खूबसूरत तुझे पता पाकिस्तान एक गुलदस्ता था इस ना सिर्फ खूबसूरत चार उसे कोल मौसम दे खूबसूरत मकामात दे क्या क्या उसे कोल नहीं एग्रीकल्चरल लैंड दी उसे नहीं मतलब उस जितनी अल्लाह पाक ने शुक्र अदा कर सको कौम दा कि अल्लाह ताला उसे की इतनी खूबसूरत जगह ऊपर इथे खिता उसने नसीबे चवा ये जगह उसने नसीबे चुई कि इथे मतलब हर नेमत अल्लाह पाक ने चार मौसम इंजॉय कर रहे हैं इसी तरह मुख्तलिफ रंग दे पंजाबी दे कश्मीरी दे बलोची सिंधी लेकिन जिन्हों सब उस यूनिटी को ने हमेशा और दुनिया की एक समझ आनी चाहिए कि कदे भी ऐसा कोई वक्त आया कि कोई मुश्किल आई तो सब ऐसा तरह यूनिटी करने क्योंकि उन्हें बहुत कोशिश की थी इंडिया बहुत कोशिश की थी कि उसे ऊपर जड़ा ना कोई इस तरह ने हर तरह ना प्रोपेगेंडा की नहीं कोशिश की थी लेकिन इंडिया की कोई चीज़ कोई भी इतना की आउटकम नहीं लभ्या उल्टा आप भी हारे बाकी बेचारे जो बाकी मुल्क से जिन्हों को उन्हें टेक्नोलॉजी इंदी जिन्हों को उन्हें असलहा इंदे उन्हें की भी शर्मिंदा वो भी सिर पोड़ी उन भेजे ने कि उसे जो कुछ ने हथ टेक्नोलॉजी दे छोड़ी तो ज़बरदस्त पाक फौज मुजाहिरा किया और बहुत खुशी दी और इससे चीज़ें कि सेलिब्रेट भी कर रहे हो आई उसने जो मेहमान आए उन्हें कोने गपशप भी कर रहे हो और कुछ म्यूजिक भी सुनने ज़ाहिर है सेलिब्रेशन उस कर रहे हो तो उसकी इंजॉय कर रहे हो लेकिन गल्लों तो बहुत हुई हो एक चीज़ तुसे कि दस छोड़ो कि तुस कॉल करी इस प्रोग्राम में हिस्सा बनी सकने तुसें जेड़े भी जज्बात ते इस फतह ने हवाले थे उसे कि दस सकने और नंबर तुसे कि दस छोड़ने 0518094520 लेकिन उससे पहले तुस बानो रहमत ना एक खूबसूरत जा गीत था जब तक वो तुस इंजॉय करा तो जब उस मुड़िया ने तो हमारे मेहमान भी थे मौजूद होले उन्हें कने भी गपशप कर रहे हैं वेलकम बैक जी खवातीनो हजरात चिनारा दी छां में एक दफ़ा फिर तुसे की खुश आमदीद आख न्यूज़ आई नहीं जड़ी चिनारा दी छां दी उसने पाकिस्तान खूबसूरत मुल्क पाकिस्तान ने नाम क्योंकि इतनी बड़ी उसने कामयाबी हुई फतह हुई तो उसकी सेलिब्रेट कर रहे हो और उसने मेहमान भी जड़े दे आए उठी और मजीद से पहले कि मजीद उस देर कह रहा हूँ तो मैं तुसे की तारुफ कराई छोड़ न्यूज़ उसे कौन इतने मौजूद दे सरदार तारिक सिकंदर जड़े मैंबर रावलपिंडी बार एसोसीएशन दे और इन्हें जी खास गल दी वो दी कि सरदार सिकंदर हयात जड़े उसने साबिक वज़ीर आज़म भी रहे सदर भी रहे और उनके ये बेटे हैं सरदार तारिक सिकंदर खान अस्सलाम वालेकुम सर कैसे आप खैरियत से बहुत शुक्रिया आपका और आपके नेटवर्क का जो जिन्होंने हमें याद किया थैंक यू सो मच बहुत शुक्रिया उसके साथ हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है मशहूर मारूफ सिंगर और वो सिंगर के जो अपनी जो वतन के साथ मोहब्बत है ना उसको मौसीकी के ज़रिए लोगों को दिखाते हैं और अपना कल्चर कश्मीर का प्रेजेंट करते हैं मौसीकी के ज़रिए और हमारे साथ मौजूद हैं आशिक भट्ट अस्सलाम वालेकुम सर कैसे हैं आप खैरियत से हैं सर क्या जज्बात है मेरे जज्बात तो मैं इस वक्त तो ऐसा फील हो रहा है कि माशाल्लाह हम तो जाने के लिए तैयार है मकबूजा कश्मीर के लिए ऐसा ही है बिल्कुल देखिए जज्बे जंगें जो होती हैं कहते हैं वो जज्बे से लड़ी जाती हैं तो एक जज्बा था जिसने हमें जो है हमारे नसीब में जो है फतह हुई सर आपकी तरफ आऊँगी कि आप कैसे देखते हैं इस सेलिब्रेशन को पाकिस्तान की इतनी बड़ी फतह हुई पाकिस्तान ने ज़बरदस्त किस तरीके से डिफेंड किया और इंडिया को जो है ना घुटने टेकने पे मजबूर किया तो फिर वो भागता भागता आया जी आप सीज़ फायर करें तो आप कैसे देख रहे हैं इस सेलिब्रेशन को क्योंकि हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में जितने भी तमाम कौमें और सब यूनिटी के साथ कौम की तो हम बात ही नहीं करते सब लोग हम मुत्तहिद होके सेलिब्रेट करें लोग मिठाइयाँ बांट रहे हैं गली कूचो आप जहाँ भी जाएं पाकिस्तान के तराने गूंज रहे हैं तो कैसे देख रहे हैं आप इसको बहुत शुक्रिया जी पाकिस्तान में तो और आज़ाद कश्मीर में भी लोग जो है ना वो जश्न मना रहे हैं अगर उस पहाड़ी में गल करें पहाड़ी में बात कर रहे थे उसमें जश्न मना रहे हैं और उसमें मैंने देखा है कि जो लोग हैं अपनी फैमिलीज़ को पीछे ला रहे हैं बॉर्डर से और ये फान वार का हमें ये भी फ़ायदा हुआ कि हर जगह जो असला मौजूद है पर्सनली भी वो तैयार थे कि फौज के साथ वो बॉर्डर पे जाने के लिए तैयार थे लेकिन मेरा ख्याल है वो खौफ और दहशत जो उनके फैली है बॉर्डर पार उस पर उन्होंने बैक किया है तो मेरा ख्याल है कि ये एक मुसलमान जहाँ तक मैंने देखा है फ़लस्तीन में भी देखा है और अरब में भी एक बहुत खुशी का मौका गया है कि पाकिस्तान इस काबिल है कि वो इंडिया को जो है ना वो मदद खा सकता है और इंडिया को भी एक खौफ महसूस हुआ है जो उसकी एक सादियात पे सर जज्बा इतना था कि आप किसी से भी बात करें कहीं पे भी बात करें लोग तैयार थे कि हम शहीद होने के लिए हमें बॉर्डर्स पे भेजो वो इंतजार कर रहे थे कि ऐलान हो और हम जाएं बॉर्डर्स पे मैंने देखा है जो हमारे जो बॉर्डर पे जो हमारे लोग आगे काम कर रहे थे फौज पाकिस्तान के वो तो गोला फेंकने के बाद तो वो जश्न मना रहे थे और उनको ये नहीं खौफ था कि शायद गोला वापस हमारे पोस्ट पर शहादत का जज्बा जो हमारे अफवाज में और अवाम में देखा है मेरा ख्याल है ये 65 के बाद जो है ना इस तरह का जज्बा हमने पहली दफ़ा देखा है 71 का तो मैंने भी जहाज़ जो है ना ऊपर उड़ते हुए हमने देखे कोटली में
لیکن یہ جذبہ جو ہم نے 65 میں دیکھا ہے وہ واحد, اور اس میں ہمیں تو نظر آ رہا تھا, لیکن کیونکہ بین الاقوامی جو قوتیں ہیں ان کی اپنی کوئی لائے عمل ہوتے ہیں, ہمیں تو یہ تھا کہ کشمیر شاید آزاد ہی نہ ہو جائے اس موقع پہ, اور اتنا میرا خیال ہے کہ جو بارڈر پار ہمارے جو کشمیری لوگ موجود ہیں ان میں بھی تھا کہ جو ہے نا ایک جذبہ, اور میرا خیال ہے جو ان کے کچھ اگر نقصانات ہوئے بھی تھوڑا بہت جو انسٹالیشن کو تباہ کرتے ہوئے, وہ بھی انہوں نے اچھے اس لیول پہ لیا, اور اس کو خوش آمدید کہتے ہیں میرا خیال ہے. ایسے دیکھیں جنگ اچھی چیز تو نہیں ہے, کتنے نقصانات ہوتے ہیں, لیکن ظاہر ہے اگر ایک ہمارا دشمن ایسا ہے رات کی تاریکی میں ہمارے عام شہریوں پہ حملہ کرے گا تو ظاہر یہ چیز ہوگی. ایک سب سے اچھی چیز یہ تھی کہ آپ دیکھیں اتنے ٹائم بعد آج کا نوجوان جسے کہتے تھے کہ جی سوشل میڈیا اور ٹیکنالوجی میں ہی مصروف ہے اور انہیں تو پتہ ہی نہیں ہے اس چیز کا, آج کے دور میں جب اس طرح کی سچویشن آئی تو مطلب اسے جو نوجوانوں سے انہوں نے ایک جذبہ مطلب زبردست میں آنی اس کے جو انہوں نے گلا جو ایک جدو تاریخ لکھنا اسی نا وہ آئی وٹنس تھے اس چیزاں نے, اور اس چیزاں کی انہیں جیوں اس نے مقابلہ کیا کہ اور بچے نوجوان میں تیار سے کہ ہم نے شہید ہونا, یہ نہیں کہ سارے جڑے بزرگ سے بڑے لوگ سے جنہیں شاید پرانی جنگوں دیکھی نہیں ہوئی, صرف وہ لوگ نہیں, وہ شاید تھوڑا گھبرائے سے ڈرے سے کہ نقصانات ہو یہ ظاہر ہے, لیکن وقت ہے کہ انہیں ایڈوانسمنٹ آنی, ٹیکنالوجی بھی اتنی ایڈوانسمنٹ آئی ہوئی تھی, اور پاکستان اس نے بھرپور, انڈیا بھی بہت زبردست ٹیکنالوجی ہندی باقی ملک کو لیکن ہے غلطی کہ انہیں کی بھی شرمندہ کری ہے. بالکل دیکھیں نا جی اصل اسے شکر گزار نہیں ہے ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب دے بھی کہ جو میزائل ٹیکنالوجی یا ایٹم ٹیکنالوجی وہ تو استعمال کرنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی, لیکن جڑے اسی ایئر فورس نہ جیسی دیکھنے کہ جہاز جو ہے نا وہ خود بنا رہی ہے, جڑا ہے نا وہ J-17 اور پلس جو J-10 جڑا ہے نا وہ بھی جہاز جڑا نا اسی شمولیت ہے, اور باقی جڑا انہوں نے کمیونیکیشن جام کر رہے نا جڑا ہے, میں تو یہ بھی انڈیا نو شاید میں کہنا نہیں چاہیے ایک بڑا راز ہے کہ بنیادی طور پر اسی لیزر ٹیکنالوجی اتنے اگے چلنے گئے, تو میرا خیال ہے انڈیا نو پتہ نہیں ہے کہ پاکستان کی اصل قوت کی ہے. جی چائنا بھی اس نے مسلم ممالک جی چائنا تے بنیادی طور دیکھو نا اس وقت اسلحے دا میرا خیال ہے نمبر 1 جڑا ہے نا پروڈیوسر ہے, اور امریکن جڑا کوئی جہاز بناندے نے میرا خیال سال ہی تو وہ میرا خیال 1 ماہ بنا چھڑتے ہیں, تو میرا خیال ہے چائنا دا ایک جڑی سپورٹ رہی ہے پاکستان دے نال وہ ہمیشہ ایک ٹیکنالوجی تو سپائی خریدا, ٹیکنالوجی بنا ظاہر ایڈوانسمنٹ دی دور دا یہ والا, لیکن برائے مہربانی جڑے جنہیں لوگوں نے حوالے کر رہے ہیں تھوڑا جا میں انڈیا کی ایک پیغام دینا چاہنی اس کے انہیں بھی تھوڑا جا کی سکھائی چھوڑا وہ آئی ہوں پتہ نہیں انہیں پتہ نہیں کیا ہے, اور میں اپنے جڑے اس نے جوان دے انہیں نے انٹرویوز دیکھنی سے آنے کہ اس نے ایک ٹارگیٹ ہونا کہ اسے اے والا پلین فلائی کر رہا ہوں اور اسے اس ٹارگیٹ کی ہٹ کر رہا ہوں, اس نے ٹارگیٹ ہونا کہ یار اب اس کے بعد ہم نے اس چیز پہ فلائی کرنا ہے, اس چیز کو انہیں کوئی میرا اگلا جذبہ نہیں ہو. بس دیکھے جڑا انہوں نے کوئی توپ خانے چلائے نے تو وہ پہلے جڑا نو ڈانس کر رہے ہیں یا مجرا کر رہے ہیں, اس تو بعد توپاں چلا رہے ہیں, اور پھر وہ آ کے سیولین دے اوپر جو ہے نا نقصان ہوتا ہے, تو بنیادی طور پر انہوں نے پروفیشنلزم بہت لیک کرتا ہے. بالکل ہاں صحیح ہے, پروفیشنلزم ایتھکس تو مولا ہے نہیں, اور سوچ سمجھ بھی تھا وہ بالکل ہی نہیں. آپ کی طرف آؤں گی پہاڑی اگر آنی ہے تو پہاڑی بھی اس گل کر رہے ہیں, اردو جڑا تو سنائی گا چنارا دی چھاں پورے پاکستان نامہ سے متحد ہوئے, ایک یونٹی نہیں گل کر رہے, ایک قوم نہیں. سر تس سے کوئی اس چیزا کی دیکھا اور موسیقی نہیں اگر گل کرو تو تسے کوئی ایجی چیز اس موقع پر کوئی پریزنٹ کیتی ہوئے پیش کیتی ہوئے اپنے نوجوانوں نے جڑا جوش اور ولولہ اس کی مزید جڑا نا اس کی اجاگر کیتے کیا؟ میں نے بہت سارے گائے ترانے پاکستان کے نام پہ بھی گائے ہیں, اور میں نے اپنے کشمیر کے نام پہ بھی بہت سارے گائے ہیں. تو ہماری جو کشمیر کے جو 4 جو زبانیں ہمارے کشمیر کے پہاڑی, گوجری, ڈوگری اور کشمیری, یہ 3-4 زبانوں کو میں پروموٹ کرتا ہوں پوری آل اوور نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کے پر لے کے آتا ہوں, اپنے کلچر کو پروموٹ کرتا ہوں. تو سر آپ اسی زبان میں اگر بات کریں, اگر وہ یہ زبان بولا بھی گانے تو تھا لیکن اگر بولا بھی تو گوجری بول رہے ہو تھوڑی جی. گوجری مجھے تھوڑا سا کم گوجری آتا نہیں ہے, میں زیادہ تر کشمیری بولتا ہوں, میری جو اپنی زبان ہے کشمیری بات کر لیں. واریاہ یم سن لوک چھ یس یہ حملہ کور پاکستانن کور ہندوستانس پہ, تو واریاہ سن کاشر بھائی گئی واریاہ خوش, تو ام سۭتۍ میلیو جذبہ تو سانہِ کاشر بایَن, تو
میں دلس مز تہ واریاہ جذبہ وکنس تہ جذبہ سر ہاں اس اب اس میسج کا کو آپ ترجمہ ٹرانسلیٹ بھی کریں تاکہ میں بھی میں سمجھ اب اچھا ہمارے جو کشمیری لوگ ہیں وہ بہت خوش ہوئے ہیں اس معاملات میں کہ ہمارے دل بھی پاکستانی ہے، جان بھی پاکستانی، ہم پاکستان سے بہت بہت محبت کرتے ہیں ہم اپنے پاکستان کے ساتھ. تو کشمیری لوگوں نے آپ نے دیکھا ہوگا تو جب بھی وہاں پہ کوئی بھی وائلنس ہو جاتی تھی، انڈیا والے کوئی بھی وہاں پہ کوئی حالات خراب کر دیتے تھے، تو پھر بھی ہمارے پاکستانی ہمارے جو کشمیری لوگ ہیں وہ پاکستانی ہلالی پرچم نکل کے باہر نکلتے تھے، اور ان کو جب ہم دفناتے تھے ان کو بھی ہلالی پرچم کے ساتھ دفناتے تھے. اب اتنا بڑا محبت، اتنا بڑا پیار اب ہندوستان پھر بھی کہتے آپ کے اندر یہ محبت نہیں ہے. تو اب ہم نے دیکھو ہم نے جانے دیے تو لاکھوں لوگ شہید ہوئے ہمارے کشمیر میں. تو اب ہمارا دل، ہماری ظاہری بات ہے، ہماری فیملی جو ہے وہ بھی مقبوضہ کشمیر میں ہے. میری والدہ، جس وقت میری والدہ فوت ہوئی تھی، جب برہان وانی شہید ہوا تھا اس وقت میری والدہ فوت ہوئی تھی، تو میں اپنی والدہ کوئی جنازے پہ نہیں گیا، نہیں جا سکتا. بالکل ایسے ہے. تو یہ حالات ہے وہاں پہ. یہ میں ہی نہیں ہوں، یہاں پہ تو ہزاروں فیملیاں ہیں، لاکھوں فیملیاں یہاں پہ اس طریقے سے مصیبت میں. مگر اب کیا کر سکتے، وہاں پہ جو ہندوستان کی قابض فوج ہے وہ وہاں پہ کیا کر رہے ہیں. تو آپ نے دیکھا ہوگا. تو اب لیکن انہیں کیوں تھوڑا سمجھائی اٹھی میں لگنا ایک اٹیک انہیں پر بڑا ضروری سا کہ تھوڑا جڑ ایک فینٹیسی ورلڈ وچ رہنے سے وہ موویز بڑا انہیں کی انفلوئنس کی طرح سوچ سے کہ جی اس طرح اسے والے سین ہو لے کہ موویز تھا وہی جیتنے وہ تو فلم ہے نا، ہم نے تو ریئل میں دکھایا اس کو. اب تو ریئل میں دکھایا نا، ریئل ہمارے ہیروز یہ ہیں، پاک آرمی نیوی، یہ ہمارے ریئل ہیروز. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ میں کہہ رہا ہوں اتنے ہمارے مہارت رکھنے والے ہمارے ایئر فورس تو پوری ورلڈ کا نمبر 1 ہے پاکستان آرمی. میں سلوٹ سب جتنے بھی ایئر فورس ہیں، ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف، جتنے بھی ہمارے آئی ایس پی ڈی جی آئی ایس پی آر، میں اس کو سلوٹ مارتا ہوں. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی، سچی بات ہے. سب سے پہلا فلیگ میں نے پاکستان کا فلیگ باہر نکالا. میں بحریہ ٹاؤن میں صبح کے ٹائم تھا جس وقت انہوں نے حملہ کیا، ہمارے پاک فوج نے حملہ کیا. جس وقت انہوں نے جب وہاں سے آئی کہ یہاں سے ان کا بریگیڈ ختم ہو گیا، میں نے سب سے پہلا فلیگ اٹھایا تو باہر نکل آیا. اسی خوشی میں ہماری پاک فوج کو، ہمارے پاکستان کے لیے آپ کیا ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیں گے موسیقی کے ذریعے؟ ایک تو کشمیری ہوں میں، تو اللہ پاک ہماری پاکستان کو سلامت رکھے، اور ہمیشہ تو ہماری دعائیں ہیں. تو انشاءاللہ رحمان جب تک پاکستان ہے تو کشمیر ہے. بالکل ایسے ہے. تو کشمیریوں کے ساتھ پاکستان شانہ بشانہ کھڑا ہے کہ پاکستان ہمارا وکیل ہے، ہمیشہ رہے گا انشاءاللہ. ایک سانگ ڈیڈیکیٹ کر رہا ہوں کشمیری کی طرف سے، ایک اپنے بھائیوں کے نام جو ہمارے کشمیری لوگ وہاں پہ آج کل جو حالات وہاں پہ، تو ان کے لیے ہماری جو نیشنلٹی ہے، تو ہماری جو آئیڈینٹیفیکیشن ہے، ہماری جو کشمیر آئیڈینٹیفیکیشن ہے، تو وہ میں ایک سانگ سنانا چاہتا ہوں. میں ہوں کشمیری، میرا دیس کشمیر، میں ہوں پاکستانی، میرا دیس پاکستان. زبردست. سونے دا تاج ہووے او مل کے دعائی کرو، کشمیر آزاد ہووے. او پیاری میری وادی یارو، او جنت نظیر، او میں ہوں کشمیری، میرا دیس کشمیر. پیاری میری وادی یارو، پیاری میری وادی یارو، جنت نظیر. میں ہوں کشمیری، میرا دیس کشمیر. میں ہوں پاکستانی، میرا دیس پاکستان. پیاری میری وادی یارو، پیاری میری وادی یارو، جنت نظیر. میں ہوں کشمیری، میرا دیس کشمیر. میں ہوں کشمیری، میرا دیس کشمیر. او کشمیر میں آ جانا، او پاکستان میں
आ जाना, वो चाहे मुझे भूल जाना, वो चाहे मुझे भूल जाना, मेरा प्यार बुलाना ना। होय होय होय, प्यारी मेरी बातें यारो, प्यारी मेरी बातें यारो, जन्नत नज़ीर। मैं हूँ कश्मीरी, मेरा देश कश्मीर। मैं हूँ कश्मीरी, मेरा देश कश्मीर। मैं हूँ पाकिस्तानी, मेरा देश पाकिस्तान। ओ नीलम का किनारा है, हो नीलम का किनारा है, हो बेतिया बशार है, हो बेतिया बशार है, हो लस्सी साग बड़ा प्यारा है, हो लस्सी साग बड़ा प्यारा है। पूरी करो मेरे सारे ख्वाबों की ताबीर, पूरी करो मेरे सारे ख्वाबों की ताबीर। मैं हूँ कश्मीरी, मेरा देश कश्मीर। मैं हूँ कश्मीरी, मेरा देश कश्मीर। मैं हूँ पाकिस्तानी, मेरा देश पाकिस्तान। मैं हूँ पाकिस्तानी, मेरा देश पाकिस्तान। मैं हूँ कश्मीरी, मेरा देश कश्मीर। मैं हूँ पाकिस्तानी, मेरा देश पाकिस्तान। देश पाकिस्तान। ज़बरदस्त, बहुत खूबसूरत। और मैं हूँ कश्मीरी, मेरा देश कश्मीर। मैं हूँ पाकिस्तानी, मेरा देश पाकिस्तानी। ये उन लोगों के लिए पैगाम था जो ये समझते थे कि हमारे अंदर कोई यूनिटी नहीं है और बहुत पॉलिटिकल डिफरेंसेस आ गए। ये उनके लिए बहुत अच्छा पैगाम था जरा तुसे मौसीकी ने जरिए उन्हें की दिता। सर आपकी तरफ आऊँगी कि तुसें ना एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड सा, तुसें जेह्ड़े वालिद साहब से उन्होंने ताल्लुक था असा सियासत थी, तुस भी सियासत विच आया उठी ते कुछ देखने लाइक सियासत विच कुछ आया और क्या जज्बा था तुसें क्या वालिद साहब तुसें इंस्पिरेशन से या तुसें अपनी कोई अपनी इंस्पिरेशन ज़ाती तौर पर? एक तो जरा इन्हें जिक्र किया है नीलम का और उठो आबशार की जिक्र किया, तो नीलम एक बहुत ज़बरदस्त उसे आबशार है। उससे जो वालिद साहब ने 85 to 90 के दौरान एक डैम बनाया सी और इंडिया ने अनफॉर्चुनेटली जो है उसको टारगेट करने की कोशिश की थी। और ये बुनियादी तौर पर वो बिजली मुहैया करने से उस इलाके ना वो सिविलियन पॉपुलेशन और सिविलियन ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਬਣੇ ਹੋਏ ਡੈਮ ਸ਼ਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇੱਕ ਤੇ ਬੁਨਿਆਦੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਗਰ ਚਲੇ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਕੋਟਾ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ 2001 ਤੋਂ 6 4 ਅਰਬ ਰੁਪਏ ਦਾ ਇੱਕ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਵਾਇਆ। ਇਸੇ ਤੇ ਕੋਲਡੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹੈ ਉਸ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ 90% ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋਇਆ। ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮੰਗਲਾ ਡੈਮ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਡਾਇਰੈਕਟ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਨ ਬਣੇਗੀ। ਬੁਨਿਆਦੀ ਤੌਰ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਸੀ ਜਾਂ ਤਾਮੀਰ ਤਰੱਕੀ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਸ ਕਸ਼ਮੀਰ ਉਹ ਬੁਨਿਆਦੀ ਤੌਰ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਫਸੋਸ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਹੁਕਮਰਾਨ ਆਏ ਨੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਕੇ। लेकिन सर ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਵਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਜੋ ਮਿਹਨਤ ਸੀ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਸੀ ਉਹਨੇ ਇਤਨੇ ਅਗਰ ਕੰਮ ਵੀ ਕੀਤੇ ਤੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਇਨਸਪੀਰੇਸ਼ਨ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ कदम रखा या फिर तुसें ना अपना देखो इस देखो साढ़े पाकिस्तान नाल क्योंकि असी कश्मीरी जिहड़े हैं ना वो बाई करारदाद जिहड़ा ना पाकिस्तानी असी देखो जिहड़ा लाहौर दी करारदाद है वो आज़ाद रियासतां दी गल कर रहा है, लेकिन कश्मीरियां ने जिहड़ा ना 19 जुलाई नूं ये फैसला किया है कि असी पाकिस्तान दे नाल शामिल होना असी एक फैसले दे तहत पाकिस्तान दे नाल और जी साड़ी पुंछ एक स्टेट से जी खत्म हो गई उस साढ़े लोग नुमाइंदे सर इतना गल दोबारा शुरू करें लेकिन एक ब्रेक का ना वक्त हो गया थोड़ा जा वक्फा ही नहीं ना फिर मुड़िया ने फिर गपशप कर रहे हो। वेलकम जाइए जी एक दफ़ा फिर तुसी कि अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद आखने लेकिन मैं देखनी उसके तुस बिल्कुल ही कॉल होने कर रहे मैं तो सोच उसके बहुत ज़्यादा कॉल्स आलियां तुस इतना सेलिब्रेट किया पहले सोशल मीडिया देखा मेन स्ट्रीम मीडिया देखा सेलिब्रेशन सड़कों देखा सेलिब्रेशन इतने भी कॉल करी सेलिब्रेशन ना पार्ट बनी सकने 0518094
520 اس نمبر تو کال کرا اپنے جذبات نو اظہار کرا تے آپ سب نے گل جاری رکھنا سر تس گل کرے سا کہ میں تس کو لگیا پوچھا کہ تس نے والد صاحب کوئی انہوں نے کہ اے جی کوئی نصیحت جڑی تسی کی کرے سے کہ تسی اپنی زندگی چو اس کی اپلائی کیتیا تے تسے کامیابیاں لبیاں ایکچولی ایک تے زندگی چ میرٹ دا انہوں نے بڑا خیال رکھا ہے کہ میرٹ تے اور تسی اگر دیکھو تو انہوں نے لیڈرشپ اپنی لے آئی ہے فاروق حیدر نے وہ لیا ہے یا مطلب فیملی دی حد تک انہوں دا نہیں سی وہ میرٹ نو فالو کرتے تھے دوسرے ڈیولپمنٹ جڑا ہے نا اس کا بڑا انہوں نے کشمیری چ بہت مطلب 60% تو ابو انہوں نے زمانے اس زمانے اگر چلے جاؤ تو 80% بعد کیونکہ ڈیولپمنٹ رہی ہے تو کہہ سکتے ہو آج بھی 60% ڈیولپمنٹ انہوں نے دور دی ہے پھر یہ کہ انہوں نے جڑا ہے نا وہ کوشش کی ہے کہ جڑا ہے نا لوگوں کو انصاف مہیا کیا جائے تعلیم جڑی ہے بہت انہوں نے کوشش کی ہے کہ تعلیم کا جڑا ہے نا کشمیری تسی دیکھ لو کہ 85 تو ابو جڑے نا ریشو ہے تعلیم دا اگر تسی اگر دیکھو کہ پاکستان دے نمبر 1 جڑے وہ اسلام آباد آ جاتا ہے تعلیم بھی کیونکہ پورے پاکستان وچ لوگ لیکن سر تو دیکھو پہلے گل کر سو کہ خواتین اسپیشلی کشمیری تعلیم وچ بہت اگے راولا کوٹ اسپیشلی جی تسی تعلق رکھتے ہو راولا کوٹ جنرل رحیم صاحب نے بہت اتنے سکولوں دے ایک نیٹورک پہنچایا اسی ہن اسلام آباد اور پنڈی دیکھ رہے ہیں کہ ساڈے جو راولا کوٹ دی خواتین نے وہ بہت سارے شعبے جڑا ہے نا اس جوڈیشری دیکھ لو یا تسی جڑا تہاڈا محکمہ مال ہے اسی دیکھ لو اور بہت سارے اتنے جڑے پروفیسر اور پڑھے لکھے یعنی کہ تسی نے گلا یہ تسی نے ابو نے جتنی خدمات سے ایک انسپریشن سے ایک لیگیسی تو آگے ہوئی ہے انہی جڑیاں اور انشاءاللہ آگے بھی اس طرح مزید کوشش ملی سب کوشش کر رہے ہوں کہ مزید ڈیولپمنٹس ہوئے مزید ترقی ہوئے اور پاکستان مطلب ظاہر کشمیری پاکستان نا اس سب ایک زبردست قسم نے ایک نیشن ابھری تا سامنے اچھا ہے اس اتحا گل کنٹینیو کرے کالر دی اسے کرنے انہیں کرنے پہلے گل کری چھوڑنے السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم بیٹا خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک. اور میں تو سنا نام یاد ہو یا راجہ خورشید دیا تو جی ٹھیک ٹھاک میں راجہ خورشید بات کر رہا ہوں. جی سر ٹھیک دیا تو ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک الحمدللہ سر. ٹھیک ٹھاک ہو تو جی سر بالکل ٹھیک ٹھاک پروگرام دیکھ رہے ہیں اس کی انجوائے کر رہے ہیں. میں جی اللہ میں شکر ہے نال ہے کہ جی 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 سر پروگرام انجوائے کر رہے ہیں آپ اللہ میں احسان ہے. جی جی میں کشمیر ہے بیٹھے نا کشمیر والے انہوں نے میں آواز سنی میں اتنی خوشی ہوئی ہے. اچھا انشاءاللہ انڈیا کی اتنی ٹھکور ہوئی کہ کشمیر بھی انشاءاللہ آزاد ہوگی. انشاءاللہ دعا انشاءاللہ کرو کشمیر آزاد ہوتی ہے. راجہ صاحب نال بیٹھے ہیں اور انہوں نے بڑا شکریہ کہ یہ جناب علی پروگرام بیٹھے میں نے بڑی خوشی ہوئی. بیٹا اللہ کو سلامت رکھے. آمین بہت شکریہ. ساری آرمی گئی ہے پاک آرمی اللہ اس کی سلامت رکھے. بہت شکریہ آمین انشاءاللہ. 1000 سال زندگی اصا 5 کروڑ عوام کشمیری کے اور بالکل پاکستانی عوام کے 5 کروڑ عوام اس آرمی نال ہے انشاءاللہ انشاءاللہ اور انشاءاللہ اصا ساری ہر جگہ بھی فتح ہے انشاءاللہ. اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اور ساری انشاءاللہ ہر جگہ فتح ہوتی ہے اور انشاءاللہ انہوں نے چنگی ٹکور ہوئی اور یہ پاکستان ساری زندگی یاد رکھ لے فخر تھا انڈیا کہ اصل کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا لیکن سارے سکوتا ساری ایئر فورس نے اتنا ڈٹ کے مقابلہ کیا کہ دیوار کو توڑ کے پرے سٹیا اور انشاءاللہ ساری فتح ہوتی اور انشاءاللہ پاکستان ہے. پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. انشاءاللہ سر آرمی چیف نے وہ حافظ قرآن ہے اور پھر سید ہے بالکل اور سید نے اللہ کی ذات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت جو مجھے وہ کرے گی وہ انشاءاللہ کبھی ناکامیاب نہیں ہوگی. بالکل ایسی بہت شکریہ سر بہت شکریہ کال کتنا تو اسے کہ یاد کر رہے ہیں ہمیشہ پروگرام میں حصہ بننا ہے. بہت شکریہ. اس طرح باقی لوگ بھی کال کری تو اس پروگرام میں حصہ بنی سکنے ہیں. عاشق بٹ کی طرف میں اب آؤں گی کہ سر آپ تو موسیقی کے ذریعے ہر چیز کو پریزنٹ کر رہے ہیں اپنے کلچر کو اپنی پاکستانیت کو اپنی کشمیریت کو تے ان مزید تو سن کی کیا سنا لیا کیونکہ اس چاہنے کہ ذرا سیلیبریشن نا موقع دا بالکل جشن منا رہے ہیں کیونکہ تو سے پتا کہ اتھے ان صفحے ماتم بچھا نا اس نے پڑھو سچ لہذا انہیں کیا سن دس ہوں کہ ایسا طرح سیلیبریٹ کری مزید جڑا انہیں کہ کچھ دن کوشش کر رہے ہو کہ جلانے وہ اگر کئی سال کوشش کر رہے ہیں اگر لائیو جو بھی دیکھ رہے ہیں تو وہ سارے مل کے میرے ساتھ اپنے روموں میں جو بھی اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تو وہ بھی میرے ساتھ سب نے جھومنا ہے سب کو میرے ساتھ. ٹھیک ہے سر اب آپ اوور ٹو یو.
हो मारो जंदरे ओ मारो जंदरे जलो माड़े नाल हो मिकी बड़ी सोहनी लगियो हो प्यारे कपड़े पाई हुई नी ओ प्यारे कपड़े पाई हुई नी आज इस केटू विच कश्मीरी भी आई हुई नी ओ मारो जंदरे ओ जलो माड़े नाल ओ मिकी बड़ी सोहनी लगियो बड़ी सोहनी लगियो ओ मारो जंदर तू जलो माड़े नाल ओ मिकी बड़ी सोहनी लगियो बड़ी सोहनी लगियो अखां बिल्लियां होए ओ अखां बिल्लियां ओ लंबे लंबे बाल ओ मिकी बड़ी सोहनी लगियो बड़ी सोहनी लगियो ओ बड़ी प्यारी लगियो गोरी गोरी मुखड़ पे काला काला तिल वे गोरी गोरी मुखड़ पे काला काला तिल ओ लक पतला वे मोरी जियो चाल ओ मिकी बड़ी सोहनी लगियो बड़ी प्यारी लगियो मारो जंदरे ओ मारो जंदरे जलो माड़े नाल ओ मिकी बड़ी सोहनी लगियो बड़ी प्यारी लगियो ओ बड़ी सोहनी लगियो ओ बड़ी प्यारी लगियो बरियो बरियो दिल बरो ये कश्मीर के लिए है कश्मीर के भाइयों के लिए जो भी हमारे मकबूजा कश्मीर से सुकर लाइव देख रहे ये सॉन्ग उनके लिए लोल्हा बरियो बरियो दिल बरो लोल्हा बरियो बरियो दिल बरो जाने मखाय गोव सस्तानम जाने मखाय गोव सस्तानम कति दशी गणमयो गणमयो दिल बरो लोल्हा बरियो बरियो दिल बरो लोल्हा बरियो बरियो दिल बरो पाक फौज जिंदाबाद और हमारी पाकिस्तान एयरफोर्स जिंदाबाद हम दुआ गो है आज खुशी का मुकाम है माशाल्लाह जो हमारी पाक फौज ने जो हिंदुस्तान को किया है सब लोग इस वक्त जश्न मना रहे हैं हम आज केटू पे लाइव जश्न मना रहे हैं इतनी खुशी मिली है हमें तो मैं अब कैसे बयान करूं कैसे बयान करूं ओ जाने मखाय प्योर से हाबाजरन जाने मखाय प्योर से हाबाजरन तती दशी गणमयो गणमयो दिल बरो तती वनी दितमयो दितमयो दिल बरो लोल्हा बरियो बरियो दिल बरो लोल्हा बरियो बरियो दिल बरो
ਜ਼ਬਰਦਸਤ, ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ। ਸਹੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੇ ਕੀ ਨਾ ਮੈਸੇਜ ਦਿੱਤੇ ਆਈ ਆਈ ਦੇਖਣੇ ਵਾਲਾ ਹੀ ਹਸਨ ਜਸ਼ਨ, ਉਹਨੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜਸ਼ਨ ਕੀਤਾ 3 ਦਿਨ ਸਹੀ, ਉਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਭਰਪੂਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਔਰ ਰਾਤੀ ਤੜੀਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਰਾਤੀ ਕਿਤਨੀ ਕਿ ਉਸ ਭਰਪੂਰ ਉਹਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਪਾਕਿस्तान की ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਡਰਾਈ ਨਹੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼, ਧਮਕਾਈ ਨਹੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼, लेकिन नाकाम होइए। सर वक्त बहुत कम था तो तुस क्या मैसेज देना चाहने मौसीकी ने तो जरिए तुस दे छोड़िया अपने जितने उसने उथे कश्मीरी भैन भरा दे इतने पाकिस्तान ने जितने लोग दे स्पेशली आवाम, क्योंकि इस सारे टाइम स्पैन में जी आवाम जी सारी यूथ बाहर आई ना, मैं आनी उसके सलूट इन्हें किया, तो क्या पैगाम देना चाहने? तो मैं यही कहता हूँ कि सबके लिए यही पैगाम है, हमारे मकबूजा कश्मीर के लिए भी पैगाम है। इंशाल्लाह रहमान हम ज़रूर आज़ाद होंगे, वो वक्त दूर नहीं है। इंशाल्लाह रहमान हम काफिरों को ज़रूर निकालेंगे। जिस तरीके से हम घुस के हम कहाँ पे चंडीगढ़, हरियाणा, कर्नाटका, वेस्ट बंगाल हर जगह पे चले गए थे हम, तो अब इंशाल्लाह रहमान कश्मीर से भी इसी तरीके से इनको शिकस्त देंगे। तो पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर पाइंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पाक फिजाया जिंदाबाद। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सर। आपकी तरफ अपनी आवाम के लोगों की क्या मैसेज देना चाहने उसने यूथ की कि जरा जज्बे सदरा इन्हें की हाय रखा? नहीं, इंशाल्लाह एक तो कुरान का हुक्म है कि क्या इल्म वाले और बे इल्म बराबर हैं। एक तो इल्म पे यूथ जो है ना तो जो दे, और जो हम डॉक्टर कदीर है या जो टेक्नोलॉजी है। दूसरा ये है कि पाकिस्तान की जो बुनियाद है, बुनियादी तौर पर अगर ये हमारे श्रीनगर से बैठे हुए तो 1 लाख शोहदा का नुमाइंदे ये मौजूद हैं जो 89 से यहाँ आए हुए। जम्मू से जो है ना 48 में जो है ना 2 लाख लाशें एक ही जगह से हमें मिली। पाकिस्तान की बुनियादों में जो है ना वो शोहदा का खून है, और इस पाकिस्तान के जो ख्वाब उन शोहदा ने देखा या उनके वारसीन ने देखा, जो हमने देखा, उस पाकिस्तान की जो मंजिल है वो इन नौजवानों के हाथ में है। और नौजवान जो है ना अपने इल्म की ताकत से इसको उस वो मकाम तक पहुँचाएंगे जिसका ख्वाब कायद आज़म ने भी देखा, अल्लामा इकबाल ने भी देखा, और जो शोहदा है या उनके वारसीन है या पूरे पाकिस्तान के लोग या बरसगीर के लोगों ने देखा। तो वो हम देखते हैं कि इल्म में है, और इंशाल्लाह जो हमने इल्म की मार दी है इंडिया को, और इसकी इक़्तिसादियात उसको पता चल गई है कि पाकिस्तान के बगैर उनकी इक़्तिसादियात तरक्की नहीं कर सकती। तो मेरा ख्याल है ये एक पैगाम बड़ा ज़बरदस्त है। और यूथ जो है ना अपनी टेक्नोलॉजी, मैं ये देखता हूँ कि बहुत सारी यूनिवर्सिटियों में आप वेस्ट की चले या दूसरी तरफ चले जाएँ, पाबंदी ज़रूर लगी हुई है, लेकिन आप चाइना और दूसरे जो हमारे दोस्त मुल्क हैं उनमें इस डेवलपमेंट में आगे जाएं। और लेजर में मैंने देखा है कि बहुत तरक्की हो रही है, इंशाल्लाह पाकिस्तान आगे बहुत जाएगा। शुक्रिया तुसे दुनिया ना कि तुसे इस मौके ऊपर आया, उसने सेलिब्रेशन खुशी ना मौका सा इसकी सेलिब्रेट कीता मौसीकी ने जरिए तुसे अपनी जी उसने पुरानी हिस्ट्रियां से कोने शेयर की थी, जाए तुसने वालिद साहब ने कंट्रीब्यूशंस तो अपने तुसे दुनिया बहुत शुक्रिया। और मैं अपने नाजरीन की भी आना चाहनी कि देखा जो मुल्क था उससे बहुत कुर्बानियां थी बाद लभ्या, तो जी साड़ी सरहद थी ना खूने दी लकीर इतने जो जी लाइन थी ना सरहदें दी खूने दी लकीर, ज़ाहिर लोगों ने खून बहाया, लोग जिद्दोजहद की जितने आबाओ अजदाद से उसने बुजुर्ग से, तो उसने आवाम कोशिश करा कि इस लेगेसी की उसने जड़े आबाओ अजदाद से इस लेगेसी की इस तरह आगे ही नहीं गच्छा, सब मुत्तहिद हुई। और ये नहीं कि सिर्फ जंग है या कोई ऐसा सिनेरियो बना तो उस वक्त हमेशा कोशिश करने करा, और हर तरह यूथ स्पेशली कि साइबर वॉर, साइबर अटैक्स, प्रोपेगेंडा इन्हें चीज़ें थी बचा। हाले भी सोशल मीडिया पर देखा इंडिया की तारीख थी वायलेशंस नहीं, ओछे हथकंडो नहीं, हाले भी कोशिश कर सी, बट इसके अलावा तो बिल्कुल हाले भी यूनिटी करने उन्होंने मुकाबला करा और कोशिश करा कि मीडिया पर जितनी खबरों स्पेशली तो उसने हथा चाहे बंदे ने हथा चाहे मोबाइल फोन था तो उसके सामने कोई खबर आनी एकदम उसकी पोस्ट ना करा, क्योंकि बहुत सारे ओवरसीज उसने भैन भरा कश्मीरी बाहर दे, उसने लोग बाहर दे पाकिस्तानी उत्थे उसने कश्मीरी दे ज़ाहिर एकदम परेशान हो गए ने, जरूर काउंटर चेक करा कि तुस केड़े वक्त नहीं खबर केड़े वक्त शेयर कर रहे हैं, ठीक है। और बाकी इस तरह उसने प्रोग्राम है कि इस तरह इंजॉय करा और कोशिश करा, कॉल्स करा इसका हिस्सा बना, और जड़ी तुसने फतह उसने नसीबत चाहिए इसकी भरपूर तरीके ने जितना हो ही सकना तो इसकी सेलिब्रेट करा। और एंड पे आशिक भट्ट की तरफ आऊँगी फिर से कि जो इख्तिताम था उस गाने करने कर रहे हो, सेलिब्रेशन करने हो या तो सेलिब्रेशन गाने हो जड़ा इंशाल्लाह गाने हो। बाकी तो सब अपना ख्याल रखा बहुत ज़्यादा, तो दुनिया ना बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद। ओवर टू यू। करियो मंज जिगरहस जाये छमनो माये मशनी बोला कैसे मनाओ फिर तेरी बहारों के।
वतन मेरे वतन मेरे वतन मेरे वतन मेरे वतन मेरे वतन मेरे वतन तेरी जन्नत में आएंगे एक दिन मेरे वतन तेरी जन्नत में आएंगे एक दिन सितमशार से तुझको छुड़ाएंगे एक दिन सितमशार से तुझको छुड़ाएंगे एक दिन ओ करियो मंद जिगरा जाए चमनो माए मशनी भूला कैसे मनाओ फिर तेरी बहारों के मेरे वतन मेरे वतन मेरे वतन मेरे वतन करियो मंद जिगरा जाए चमनो माए मशनी भूला कैसे मनाओ फिर तेरी बहारों के मेरे वतन शुगुफ्तगी गुलो नस्तरंग नहीं भूले शुगुफ्तगी गुलो नस्तरंग नहीं भूले हसीन फूल के वो अंजुमन नहीं भूले हसीन फूल के वो अंजुमन नहीं भूले तेरी बहारों में कलियां खिलाएंगे एक दिन तेरी बहारों में कलियां खिलाएंगे एक दिन मेरे वतन तेरी जन्नत में आएंगे एक दिन मेरे वतन तेरी जन्नत में आएंगे एक दिन हो करियो मंद जिगरा जाए चमनो माए मशनी भूला कैसे